अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जंग पॉइंट। जवेद चौधरी एक कालम में लिखते हैं कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान बहुत दुखी थे। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मरहूम से मेरी आखिरी मुलाकात जहाज़ में हुई थी। वो कराची से इस्लामाबाद आ रहे थे। हमारी सीट खुशकिस्मती से साथ साथ थी, यूँ इनसे तवील गुफ्तगू का मौका मिल गया। वो कमज़ोर और अलील दिखाई देते थे। मैंने वजह पूछी तो मुस्कुरा कर बोले, उम्र बहरहाल उम्र होती है। हमारे सारे साथी एक एक करके रुखसत हो गए हैं। पढ़ने लिखने को दिल नहीं करता, सिर्फ बंदरों को खाना खिला देता हूँ और टेलीविज़न पर आप लोगों की बक बक सुनता रहता हूँ। लिहाजा बीमार और कमज़ोर ना हूँ तो क्या करूँ। मैंने अर्ज़ किया, आपने सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया पर मेहरबानी की। ये बहुत एजाज़ की बात है। पूरा मुल्क आपका एहतराम करता है, आपको कैसा महसूस होता है। वो हंसकर बोले, अच्छा लगता है, बल्कि बहुत अच्छा लगता है, लेकिन दुनिया की हर कामयाबी की एक कीमत होती है। मुझे भी कीमत अदा करनी पड़ी और वो कीमत अब ज़्यादा महसूस होती है। मैंने हैरत से इनकी तरफ देखा। वो मुस्कुराए और बोले, मुझे सफ़र का बहुत शौक था। मैं जर्मनी और हालैंड में था तो पूरे यूरोप में फिरता रहता था। छोटे से छोटे यूरोपीय देहात से लेकर बड़े से बड़े शहर तक देखे। जर्मनी की क्रिसमस बहुत शानदार होती थी, बलखसूस बर्लिन की क्रिसमस मैं कभी नहीं भुला पाया। दिसंबर में पूरा बर्लिन सफ़ेद हो जाता था और मैं दरिया के किनारे किनारे दूर निकल जाता था। एम्स्टर्डम के डैम स्क्वायर की रौनक भी दिल की दीवारों पर चढ़ी हुई है। कर्नच करचल स्पेन का खुला ओपन और कुतबा की गलियां, ये सब आधी रात के ख्वाब महसूस होते हैं। पाकिस्तान के एटमी प्लांट ने मुझसे सफ़र की आज़ादी छीन ली। मैं 1980 के बाद मुल्क से बाहर न जा सका। अफ्रीका और यूएई के चंद सफ़र हैं, लेकिन वो भी ना होने के बराबर हैं। होटल में सोकर वापस आ गया। दुनिया में आम लोगों की तरह घूमने फिरने की आज़ादी से महरूमी बहुत तकलीफ़ देती है। मेरा दिल चाहता है कि मैं कंधे पर थैला रख कर बाहर निकल जाऊं, लेकिन जा नहीं सकता। मुल्क के अंदर भी मैसूर हूँ, सिक्योरिटी के बगैर कहीं नहीं जा सकता। तज़ियत के लिए भी जाना हो तो इन कर्नल साहब को बताना पड़ता है। ये इजाज़त दे देते हैं तो चला जाता हूँ, वरना परसादे देता हूँ। कर्नल साहब हमारी गुफ्तगू कान लगाकर सुन रहे थे। वो ये सुनकर हंस पड़े। मैंने भी कह कह लगा दिया। मैंने पूछा, आपके बारे में मशहूर है कि आपको गुस्सा बहुत आता है और आप सदर पाकिस्तान भी बनना चाहते थे। वो मुस्कुराए, गौर से मेरी तरफ देखकर फरमाया कि ये दोनों बातें दुरुस्त हैं। मैं हैरत से इनकी तरफ देखने लगा। वो बोले, मियाँ नवाज शरीफ मुझे सदर बनाना चाहते थे और मैं भी राज़ी था। आप अब मुझसे पूछेंगे क्यों। बात फिर वही है। मैं सदर बनने के बाद भारतीय सदर अब्दुल कलाम की तरह ट्रैवल कर सकता था और ये मेरे लिए बहुत बड़ा तोहफा होता, लेकिन फिर ये हो न सका। नवाज शरीफ मुकर गए, बल्कि उन्होंने मुझे KRL से भी रिटायर्ड करने का फैसला कर लिया। मैंने टोक कर पूछा, इसकी क्या वजह हो सकती है। वो संजीदगी से बोले, मियाँ साहब कानों के कच्चे हैं। लोगों ने उनके कान भर दिए थे और उन्होंने यकीन कर लिया था। ये सिर्फ मेरे साथ नहीं हुआ, वो सरताज अजीज़, राना भगवान दास और अब्दुल सत्तार ईदी को भी सदर का तोहफा देकर पीछे हट गए थे। लेकिन बहरहाल क्या फ़र्क पड़ता है। बाकी रही गुस्से की बात, तो ये मुझे वाकई आता है और शिद्दत शदीद आता है। लेकिन इसकी वजह होती है, मैं मुनाफ़क़त, कामों में कोताही और वादे खिलाफ़ी बर्दाश्त नहीं कर पाता। मैंने जब काम शुरू किया तो मुझे हर तरफ से इन तीनों चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। मैंने लोगों पर दबाव डालना शुरू किया और ये मुझे शॉर्ट टेम्पर्ड समझने लगे। इनमें जनरल परवेज़ मुशर्रफ भी शामिल थे। ये कर्नल की हैसियत से कुछ अरसा मेरे साथ काम करते रहे। मैंने एक दिन इनकी खुशमाली की ये खामोश रहे, लेकिन दिल में रख लिया और फिर मुझसे इसका बदला लिया। मगर क्या फ़र्क पड़ता है, मैं आज भी यहाँ हूँ, जबकि वो मारे मारे फिर रहे हैं। उसे कहते हैं कानून कुदरत। मैंने उनसे पूछा कि आपका दिल सबसे ज़्यादा किसने दुखाया। वो हंसकर बोले, जनरल मुशर्रफ और नवाज शरीफ ने। मैं खामोशी से इनकी तरफ देखता रहा। वो बोले, जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने मुझे कुर्बानी का बकरा बना दिया और मेरे एहसानात का एक लम्हे के लिए भी पास नहीं किया। मेरे साथ ये सलूक नहीं होना चाहिए था। मैंने उससे अर्ज़ किया कि आप इनकार कर देते। आपने जनरल मुशर्रफ के कहने पर सारा इल्ज़ाम अपने सर क्यों लिया। वो दुखी लहजे में बोले, मुझे चौधरी शुजात हुसैन ने मजबूर किया था। मेरे इनके साथ ज़ाती मरासम हैं। वो मेरे पास आए और मेरे घुटनों को हाथ लगा कर कहा, डॉक्टर साहब, आप मुल्क को आपकी ज़रूरत है। आपने अगर मेहरबानी ना की तो अमेरिका पाकिस्तान को दहशत गर्द मुल्क करार दे देगा।
یہ جوہری پروگرام جو بھی غیر محفوظ ثابت کر دے گا، لہٰذا آپ پاکستان کے لیے الزام قبول کر لیں۔ اور میں چودھری شجاعت حسین کو انکار نہ کر سکا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ اگر انکار کر دیتے تو کیا ہوتا؟ وہ تھوڑی دیر بعد سوچتے رہے اور پھر بولے، پاکستان کے خلاف انٹرنیشنل انکوائریاں شروع ہو جاتی اور ہمارے جوہری پلانٹ کو دنیا کے لیے خطرہ قرار دے دیا جاتا۔ ملک پر اقتصادی پابندیاں بھی لگا دی جاتی، لہٰذا میں نے اپنی گردن پیش کر دی۔ حکومت نے مجھ سے ٹیلی ویژن پر اعتراف کرایا اور مجھے اپنے گھر میں نظر بند کر دیا۔ یوں میں عالمی برادری کے ساتھ ساتھ قوم کا بھی مجرم بن گیا۔ میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا کہ آپ دن بھر کیا کرتے ہیں؟ وہ بولے، اخبارات پڑھتا ہوں، نئی کتابیں پڑھتا ہوں اور سعدی، شیرازی اور مولانا روم کے مثنوی دوبارہ پڑھ رہا ہوں۔ ٹیلی ویژن دیکھتا ہوں، کالم لکھتا ہوں، عزیزوں، رشتہ داروں اور دوستوں کے انتقال پر تعزیتی پیغامات تحریر کرتا ہوں۔ اور بس۔ میں نے پوچھا، آپ نے اپنا روپیہ پیسہ سنبھال کر رکھا یا ضائع کر دیا؟ وہ ہنس کر بولے، میری تنخواہ 30,000 روپے تھی، گھر میں فرنیچر تک میری بیگم جہیز میں لائی تھی۔ حکومت سے ایک گز زمین نہیں لی، جیسے تیسے پوری زندگی کی کمائی سے ایک گھر بنایا، وہ بھی میاں نواز شریف کے دور میں CDA گرانے کے لیے آ گیا تھا۔ میں نے چودھری شجاعت حسین کو فون کیا، ان کی مہربانی، یہ وزیر داخلہ تھے، یہ ذاتی گاڑی پر بیٹھ کر میرے گھر آ گئے اور بلڈوزروں کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ یہ نہ آتے تو اس دن میرا واحد اثاثہ بھی گر چکا ہوتا۔ مجھے محسوس ہوا ڈاکٹر صاحب بہت دکھی ہیں۔ بہرحال ہم اسلام آباد میں لینڈ کر گئے اور وہ سیکیورٹی کی گاڑیوں کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ میری ڈاکٹر صاحب سے کبھی کبھی ٹیلی فون پر بات ہو جاتی تھی، وہ سادگی کا موقع دیتے تھے۔ فون ہمیشہ خود اٹھاتے تھے اور دیر تک بات کرتے تھے۔ آواز میں ہمیشہ توانائی ہوتی تھی۔ خاندان بھوپال سے آیا تھا، زندگی کے آخری دنوں میں بھوپال کا ذکر کثرت سے کرتے تھے۔ بھوپال شہزادیوں کا تذکرہ بھی کرتے تھے اور تعلیمی اداروں کا بھی۔ 1952 میں کھوکھرا پار کے راستے پاکستان میں داخل ہوئے۔ 1974 میں ذوالفقار علی بھٹو سے ملے اور پاکستان میں جوہری پلانٹ پر کام شروع کر دیا۔ سیٹھ عابد کے بارے میں بھی بتایا کرتے ہیں، یہ انہیں پرزے اور میٹیریل بتاتے تھے اور سیٹھ عابد جیسے تیسے منگوا کر ان کے حوالے کر دیتے تھے۔ جنرل اسلم بیگ نے اپنے دور میں پاکستان کے جوہری پروگرام کا آڈٹ کرایا۔ پتہ چلا کہ 10 برسوں میں صرف $300 ملین خرچ ہوئے ہیں اور اتنی رقم میں 100 میگا واٹ کا پاور پلانٹ نہیں آتا۔ یہ اس لحاظ سے دنیا کا سستا ترین ایٹمی پلانٹ تھا۔ ہمیں یہ حقیقت بھی ماننی ہوگی کہ ڈاکٹر عبدالقدیر نہ ہوتے تو پاکستان دنیا کی واحد اسلامی نیوکلیئر پاور نہ ہوتا، لیکن 1998 میں ایٹمی دھماکوں کے وقت انہیں جان بوجھ کر اگنور کیا گیا۔ یہ اس پروجیکٹ کے بانی تھے، یہ نہ ہوتے تو پاکستان کبھی جوہری منزل نہ پا سکتا، لہٰذا یہ یاد عزت کے حقدار تھے۔ ہمیں ان جوہری راز بیچنے کا الزام نہیں لگانا چاہیے تھا، اور یہ اگر مجبوری تھی تو پھر مجبوری ختم ہونے کے بعد ہمیں یہ داغ دھو دینا چاہیے تھا۔ ہمیں انہیں اس دھبے کے ساتھ دنیا سے رخصت نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ ہمارے محسن تھے، قائد اعظم کی طرح محسن۔ قائد اعظم نے ملک بنایا اور ڈاکٹر عبدالقدیر نے ملک بچایا، لیکن ہم نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ ہم نے انہیں چور بنا کر دنیا سے رخصت کر دیا۔ دنیا میں آج تک جو آیا اس نے چلے جانا ہے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر بھی 10 اکتوبر 2021 کو چلے گئے، لیکن آپ بے حسی دیکھیے کہ محسن پاکستان کے جنازے میں صدر تھے، وزیر اعظم تھے، اپوزیشن لیڈر تھے اور نہ ہی سروسز چیف تھے۔ کیا قومیں اپنے ہیروز کو اس طرح رخصت کیا کرتی ہیں؟ ڈاکٹر عبدالقدیر کی گلی قبر پورے ملک سے یہ سوال کر رہی ہے کہ شاید اس اجتماعی بے حسی پر کوئی بول پڑے، کوئی ایک